बड़ी खबर यह है कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने पाक भारत जंग बंदी को अहम तरीन कामयाबी करार दे दिया। पाक के जोहरी हथियार है, जंग के खतरनाक नताइज निकलते कहा कि दोनों ममालिक बड़ी जोहरी ताकतें हैं। पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग बंदी से बहुत खुशी हुई है। हमने पाकिस्तान और भारत के दरमियान तनाज़ा तिजारत के जरिए हल किया है। पाकिस्तान और भारत की जंग खतरनाक थी। पाकिस्तान और भारत के लोग बेहतरीन हैं, वो तिजारत करना चाहते हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने जंग बंदी पर दोनों ममालिक की क़यादत की भी तारीफ की। ईरान ने दोबारा जोहरी ताकत बनने की कोशिश की तो उसकी एटमी तनसीबात पर हमला करने से गुरेज नहीं करूंगा। ईरान की एटमी तनसीबात को तबाह कर दिया। अमरीकी एयरफोर्स ने रात की तारीकी में 52,000 फुट की बुलंदी से ईरानी तनसीबात को कामयाबी के साथ निशाना बनाया। अमरीकी फौज ने ज़बरदस्त तरीके से ऑपरेशन किया। ईरानी सुप्रीम लीडर के बयान पर जल्द रद्दअमल दूंगा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने दावा किया है कि गजा में जंगबंदी पर काम कर रहे हैं। अगले हफ्ते जंगबंदी का इम्कान है। गजा में इस वक्त कहत की सूरत हाल है। दुनिया में अमन कायम कराने की वजह से लोग मुझे सराहते हैं। डोनाल्ड ट्रंप का कनाडा के साथ तिजारती मुज़ाकरात मुकम्मल तौर पर ख़त्म करने का ऐलान कहा। अफ्रीका में 30 साल से जारी जंग को आज ख़त्म कर दिया। दूसरी जानिब ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का डोनाल्ड ट्रंप के आयतुल्लाह ख़ामनई के हवाले से बयान पर रद्दअमल सामने आ गया। कहा, डोनाल्ड ट्रंप ईरान से डील में अगर वाकई संजीदा हैं तो नाकाबिल कबूल लबो लहजा तर्क कर दें। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का डोनाल्ड ट्रंप के आयतुल्लाह ख़ामनई के हवाले से बयान पर रद्दअमल सामने आ गया। उन्होंने कहा, डोनाल्ड ट्रंप ईरान से डील में अगर वाकई संजीदा हैं तो नाकाबिल कबूल लबो लहजा तर्क कर दें। अब्बास अराग़ची की जानिब से ये कहा गया। रूसी सदर का अमरीकी मनसब से मुलाकात का इंतहा। पुतिन ने सदर ट्रंप को जुर्रतमंद इंसान करार दे दिया। रूस यूक्रेन के साथ अमन मुज़ाकरात से मुतालिक तीसरे दौर के लिए तैयार है। अमरीकी कारोबारी शख्सियात रूसी मार्केट में तिजारत करना चाहती हैं। रूसी सदर का अमरीकी मनसब से मुलाकात का इंतहा। पुतिन ने सदर ट्रंप को जुर्रतमंद इंसान करार दे दिया। खबर एजेंसी के मुताबिक रूस यूक्रेन के साथ अमन मुज़ाकरात से मुतालिक तीसरे दौर के लिए तैयार है। रूसी सदर अमरीकी कारोबारी शख्सियत रूसी मार्केट में तिजारत करना चाहती हैं। पुतिन की जानिब से ये कहा गया। अफसोसनाक खबर, दरियाए सवात में 18 सियाह बेरहम लहरों की नज़र हो गए। 10 अफराद जाँ भाग, 3 को बचा लिया गया। 5 लापता रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। 5 मुख्तलिफ मकामात पर 80 एहलकार इमदादी कार्रवाई में मसरूफ़ हैं। पाक फौज सवात में सैलाबी सूरत हाल से निपटने के लिए पहुँच गई। ज़रूरी साजो सामान से लैस दस्ते रेस्क्यू और रिलीफ मिशन में शरीक। रेले में बहकर जाँ भाग अफराद की लाशें आबाई इलाकों को रवाना कर दी गईं। 6 लाशें सियालकोट, 2 मर्दान रवाना की गई हैं। सियाल दरिया किनारे नाश्ता कर रहे थे, सैलाबी रेला आ गया। मुतासर अफराद में सियालकोट और मर्दान के रहायशी शामिल हैं। इंतज़ामिया ने दरियाए सवात के किनारे होटल, रेस्टोरेंट्स और तिजारती सरगर्मियाँ बंद कर दी हैं। महकमा सियाहत खैबर पख्तूनख्वा की होटलों के बाहर बैठने की जगह फौरी ख़त्म करने की हिदायत की गई है। वाक़े के बाद केपी हुकूमत मुतहरिक हो गई। मुतअद्दिद अफसरान को मुअत्तल कर दिया गया। असिस्टेंट कमिश्नर बाबूज़ई और असिस्टेंट कमिश्नर सबात शामिल हैं। असिस्टेंट कमिश्नर और ख्वाजा खेला में भी बर वक्त वार्निंग जारी न करने पर मुअत्तल हो गए। वाक़े के ज़िम्मेदारों का तयन करने के लिए इंक्वायरी का हुक्म दिया गया है। सानिया सवात में 8 जाँ भाग अफराद की मैयतें। 11 बच जाने वाले डस्का पहुँच गए हैं। जाँ भाग अफराद की मैयतें पहुँचने पर घरों में कोहराम मच गया। शहर में शोक का समा। अहल खाना गम से निढाल हो गए। बच जाने वालों से मिलकर धाड़े मार मार कर रो पड़े। 3 मैयतें डस्का कलां, 3 मोहल्ला लारियाँ और 3 मोहम्मदपुरा पहुँचा दी गई हैं। ये खबर सवात में सानिया सवात में 8 जाँ भाग अफराद की मैयतें। 11 बच जाने वाले डस्का पहुँच गए, जबकि जाँ भाग अफराद की मैयतें पहुँचने पर घरों में कोहराम मच गया। दूसरी तरफ सिंतास मुआहदे पर सालसी अदालत की पाकिस्तान के मौक़िफ़ की तायद की गई। भारत को मुआहदे को एकतरफ़ा तौर पर मुअत्तल करने और सालसी अदालत के किरदार को महदूद करने का इक़दाम दुरुस्त नहीं। हुकूमत पाकिस्तान का सिंतास मुआहदे के हवाले से मुस्तक़िल अदालत बराए इंसाफ के तहत सालसी अदालत के फैसले का खैर मकदम किया गया। पाकिस्तान जम्मू कश्मीर, पानी, तिजारत और दहशत गर्दी समेत तमाम तस्फिया तलब मसाइल पर भारत के साथ बातचीत के लिए तैयार है। फैसले के मुताबिक सिंतास मुआहदे के हवाले से सालसी अदालत का किरदार
ریکارڈ نمایاں ہے۔ معاہدے کی معطلی کے بھارتی اقدام سے عدالت کی فیصلہ سازی کی حیثیت متاثر نہیں ہوتی۔ کسی ایک فریق کے معاہدہ معطلی کے یک طرفہ فیصلے سے عدالت کارروائی نہیں روکے گی۔ عدالت سنتاس معاہدے پر فیصلہ سازی جاری رکھے گی۔ عدالت نے سنتاس معاہدے کا بغور جائزہ لیا۔ سنتاس معاہدے میں کہیں بھی یک طرفہ طور پر اسے معطل کرنے کی شک شامل نہیں ہے۔ معاہدے میں کوئی بھی فریق یک طرفہ طور پر کسی بھی مسئلے کے حل کے لیے ثالثی کارروائی کو روک نہیں سکتا۔ سپریم کورٹ نے مخصوص نشستوں کے کیس میں نظر ثانی درخواستیں منظور کر لی ہیں۔ آئینی بینچ نے پی ٹی آئی کو مخصوص نشستیں دینے کا سپریم کورٹ کا 12 جولائی کا فیصلہ کالعدم قرار دے دیا۔ پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ برقرار۔ سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد پی ٹی آئی کو مخصوص نشستیں نہیں ملیں گی۔ مخصوص نشستوں کے کیس میں نظر ثانی درخواستیں منظور۔ پی ٹی آئی مخصوص نشستوں سے محروم ہو گئی۔ آئینی بینچ نے سپریم کورٹ کا فیصلہ کالعدم، پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ بحال کر دیا۔ سپریم کورٹ کے آئینی بینچ نے 5 کے مقابلے میں 7 کی اکثریت سے نظر ثانی درخواستیں منظور کرتے ہوئے تحریک انصاف کو مخصوص نشستیں دینے کا حکم کالعدم قرار دیا۔ جمعہ کو اٹارنی جنرل کے دلائل مکمل ہونے کے بعد عدالت نے فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ بعد ازاں آئینی بینچ کے سربراہ جسٹس امین الدین خان نے مختصر فیصلہ سنایا۔ آئینی بینچ کے فیصلے کے تحت مخصوص نشستیں نون لیگ، پیپلز پارٹی اور دیگر جماعتوں کو ملیں گی۔ جسٹس امین الدین خان، جسٹس مسرت ہلالی، جسٹس نعیم اختر افغان، جسٹس شاہد بلال، جسٹس ہاشم کاکڑ، جسٹس عامر فاروق اور جسٹس علی باقر نجفی نے اکثریتی فیصلہ دیا۔ فیصلے میں کہا گیا ہے کہ جسٹس صلاح الدین نے بینچ سے علیحدگی اختیار کی، جبکہ جسٹس عائشہ ملک، جسٹس عقیل عباسی نے ابتدائی سماعت میں ہی نظر ثانی درخواستیں خارج کر دی تھیں۔ جسٹس حسن اظہر رضوی اور جسٹس محمد علی مظہر نے مشروط نظر ثانی منظور کی، جبکہ جسٹس جمال مندوخیل نے 39 نشستوں کی حد تک اپنی رائے برقرار رکھنے کا فیصلہ دیا۔ جسٹس محمد علی مظہر اور جسٹس حسن اظہر رضوی نے اقلیتی فیصلے میں کہا کہ الیکشن کمیشن ریکارڈ دیکھ کر طے کرے کس کی کتنی مخصوص نشستیں بنتی ہیں۔ سپریم کورٹ کے 13 رکنی فل کورٹ نے 12 جولائی 2024 کو 8 ججز کی اکثریت سے نشستیں پی ٹی آئی کو دی تھیں۔ جولائی 2024 میں مسلم لیگ، پیپلز پارٹی اور اگست میں الیکشن کمیشن نے نظر ثانی درخواستیں دائر کی۔ سپریم کورٹ کے 13 رکنی آئینی بینچ میں 6 مئی کو نظر ثانی درخواستیں مقرر کی گئیں۔ آئینی بینچ سے جسٹس عائشہ ملک اور جسٹس عقیل عباسی 6 مئی کو درخواستیں مسترد کر کے الگ ہوئے، جبکہ 17ویں سماعت پر جسٹس صلاح الدین نے کیس سننے سے معذرت کی۔ 14 مارچ 2024 کو پشاور ہائی کورٹ نے مخصوص نشستوں سے متعلق سنی اتحاد کونسل کی درخواستیں خارج کر دی تھیں۔ مخصوص نشستوں کے متعلق آئینی بینچ کے اکثریتی فیصلے کے بعد قومی، پنجاب اور سندھ اسمبلیوں میں پارٹی پوزیشنز میں تبدیلی آ گئی۔ اضافی مخصوص نشستیں ملنے سے حکمران اتحاد کو قومی اسمبلی کے ایوان میں 2/3 اکثریت مل گئی۔ کس جماعت کو کتنی اضافی مخصوص نشستیں ملیں گی، تفصیل اس رپورٹ میں۔ قومی اور صوبائی اسمبلی کی معطل 77 مخصوص نشستیں بحال۔ قومی اسمبلی میں حکمران اتحاد کو 237 اراکین کی حمایت مل گئی۔ قومی اسمبلی میں پنجاب سے خواتین کی 11 اور خیبر پختونخوا سے 8 جبکہ اقلیت کی بھی 3 مخصوص نشستیں بحال ہوئیں۔ مسلم لیگ نون کو 15 اور پیپلز پارٹی کو 4 اضافی نشستیں ملیں گی۔ جے یو ایف اے کے حصے میں بھی 3 اضافی نشستیں آئیں گی۔ اس وقت قومی اسمبلی میں حکمران اتحاد کے ارکان کی تعداد 218 ہے۔ مسلم لیگ نون کے 110، پیپلز پارٹی کے 70، ایم کیو ایم کے 22 اور مسلم لیگ قاف کے 5 ارکان۔ اضافی نشستیں ملنے کے بعد قومی اسمبلی میں مسلم لیگ نون کے ارکان کی تعداد 125، پیپلز پارٹی کے 74 اراکین ہوں گے۔ فیصلے سے قبل قومی اسمبلی میں حکمران اتحاد کو 218 اراکین کی حمایت حاصل تھی۔ فیصلے سے قبل قومی اسمبلی میں حکمران اتحاد کو 218 ارکان کی حمایت حاصل تھی۔ 336 کے بعد میں 2/3 اکثریت کے لیے 224 ارکان درکار ہیں۔ 19 اضافی نشستیں ملنے سے حکمران اتحاد کو 237 ارکان کے ساتھ یہ ہدف حاصل ہو گیا۔ پنجاب اسمبلی میں مزید 27 اضافی نشستیں حکمران اتحاد کو ملیں گی۔ ان میں خواتین کی 24 اور اقلیتوں کی 3 نشستیں شامل ہیں۔ مسلم لیگ نون کو 23، پیپلز پارٹی 2، قاف لیگ اور استحکام پاکستان پارٹی کو 1 اضافی نشست ملے گی۔ سندھ اسمبلی میں پیپلز پارٹی کو 2 اور ایم کیو ایم کو 1 اضافی نشست ملے گی۔ خیبر پختونخوا اسمبلی میں خواتین کی 21 اور اقلیت کی 4 مخصوص نشستیں بحال ہوئی ہیں، جس کے بعد اب خیبر پختونخوا اسمبلی میں جے یو ایف اے کو 10، مسلم لیگ نون کو 7، پیپلز پارٹی کو 7 اور اے این پی کو 1 مخصوص نشست ملے گی۔ سپریم کورٹ کے مخصوص نشستوں سے متعلق فیصلے کے بعد سینٹ میں خیبر پختونخوا کی 11 نشستوں پر الیکشن ہوگا۔ سینٹ میں پارٹی پوزیشن کیا ہے، کس جماعت کے کتنے ارکان ایوان بالا میں موجود ہیں، جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ سپریم کورٹ کے مخصوص نشستوں سے متعلق فیصلے کے بعد سینٹ میں خیبر پختونخوا کی 11 نشستوں پر الیکشن ہوگا۔ سینٹ میں پارٹی پوزیشن کیا ہے، کس جماعت کے کتنے ارکان ایوان بالا میں موجود ہیں، جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔
फाटा इंजमाम के बाद इस वक्त पाकिस्तान के ऐवान बाला में कुल 96 नशिस्तें हैं। 48 खाली होने वाले नशिस्तों पर इंतखाबात अप्रैल 2024 में हुए। आम इंतखाबात के बाद मखसूस नशिस्तों का फैसला न होने के बायस 37 नशिस्तों पर इलेक्शन हुए, जबकि खैबर पख्तूनख्वा में 11 नशिस्तों पर इलेक्शन न हो सके। सेनेट इंतखाबात के बाद मौजूदा पार्टी पोजीशन देखी जाए तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 24 नशिस्तों के साथ पहले नंबर पर है। नून लीग 18, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 18, JUIF 5, बाप पार्टी 4, ANP 3, जबकि आजाद 11 अराकीन है। सानिया नश्तर के इस्तीफा और एक प्रोफेसर साजिद मीर की वफात की वजह से 2 नशिस्तों पर ज़िमनी इंतखाबात होना बाकी हैं और यूं इस वक्त सेनेट ऑफ पाकिस्तान में 83 अराकीन मौजूद हैं। अब मखसूस नशिस्तों से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद 11 में से 7 नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, JUIF को 2, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को 1 और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को भी 1 नशिस्त मिलेगी। यूं मुमकिना तौर पर PPP 25, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 25, नून लीग 19, JUI 7, बाप पार्टी 4, ANP 3, जबकि आजाद 11 अराकीन हैं और 2 नशिस्तों पर ज़िमनी इंतखाब होगा।